ताना बाना फिक्रों का लखनऊ कुछ माजी कुछ हाल और उरूज से लफ्ज़ का मस्कन लखनऊ जैसी नाकाबिले फरामोश किताबों के मुसन्निफ बेबाक अदीब व सहाफ़ी मोहतरम रिजवान फ़ारूक़ी ने लखनऊ के माजी और हाल को, यहाँ की खूबियों और सिफ़ात को बड़े अछूते अंदाज में पेश किया है। आप भी सुनिए और लखनऊ के माजी और हाल को जानकर हमें अपनी कीमती राय से नवाजिए। नाजरीन और शायकीन अदब, रिजवान फ़ारूक़ी का सलामी अदब पेश है और मौजू है आज का लखनऊ माजी का हाल। कुछ माजी कुछ हाल, इसलिए कि माजी और हाल का हक़ अदा करना किसी एक नशिश में मुश्किल है। गुफ्तगू हो और कई रोज़ हो, कई सिटिंग में हो, तब भी उसका हक़ अदा नहीं होगा। लिहाजा तय ये किया है कि वक्तन फ़वक्तन आपके सामने लखनऊ पर गुफ्तगू की जाए। वो लखनऊ जहाँ इक्के तांगे वाले भी मिसरा लगा दिया करते थे। एक वाक़या बयान किया जाता है, बहुत मशहूर है, कि दिल्ली से एक साहब आए किसी उस्ताद का मिसरा लेके। मकसद ये था कि लखनऊ के असातिज़ा का इम्तिहान लिया जाए। वो लखनऊ ही बहुत सजा हुआ था, कुछ लोग तरबियत याफ्ता थे और कुछ जो बिल्कुल नाखानदा थे वही मिसरा लगाने की अहलियत रखते थे। नतीजा ये हुआ कि जब वो चारबाग में उतरे और इक्के पे बैठ के हुसैनाबाद में किसी नवाब के यहाँ जाना चाहते थे, उन्होंने कहा, इक्के वाले ने पूछा उनसे कि हुजूर आप तशरीफ़ लखनऊ क्यों लाए, कहाँ से आए? तो उसने बताया। वजह नहीं बताई, इसलिए कि इक्के वाले को वजह क्यों बताई जाए, किसी गाड़ी वाले को, ड्राइवर को अपनी वजह क्यों बयान की जाए, बल्कि उसको किराया दिया जाता है और मंजिल तक पहुँच जाया जाता है। उन साहब ने भी यही किया। उन्होंने कहा कि भाई अपने काम से काम रखो और मुझे सही जगह पर पहुँचा दो जहाँ मैंने बताया है। शीश महल कल भी मशहूर था, आज भी मशहूर है। कल भी वो जाए अदब था, आज भी जाए अदब है। बड़ी अहम शख्सियात वहाँ रहती थीं, अभी भी उनके नकूश वहाँ कहीं न कहीं मिल जाते हैं। लेकिन जब उसका इसरार बढ़ गया, उसने कहा, हुजूर मेरे लायक जो खिदमत हो आप बताएं, मुमकिन है कि आपकी जहमत तमाम हो जाए तो आपको वहाँ तक न जाना पड़े। बिलाखिर गुस्से में उन साहब ने कहा जो दिल्ली से आए थे कि मिसरा एक है, उसके ऊपर मिसरा लगना है और मिसरा यूँ है। वो मिसरा था, रगे गुल से बुलबुल के पर बांधते हैं, रगे गुल से बुलबुल के पर बांधते हैं। ये मिसरा सुनना था, उनकी ज़बान से अदा होना था कि इक्के वाले ने कहा, हुजूर आपकी ज़हमत तमाम। उनका कैसे? झुल्ला के कहा, उन्होंने कहा मिसरा लग गया। कहा सुनाओ। तो उन्होंने कहा कि सुना है कि दिल्ली में उल्लू के पट्टे रगे गुल से बुलबुल के पर बांधते हैं। वो हैरान भी हुए, उनको मसरत भी हुई होगी और वो वहीं से वापस चले गए। वो लखनऊ था, आज वो लखनऊ तो नहीं है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि हमारे नौजवान उर्दू से बिल्कुल नाबलद हैं। आज भी वो कम अज़ कम उर्दू जो सुनने का हवाला है समात का, उसके ज़रिए उर्दू सुनना और समझना चाहते हैं। इसीलिए शायरी बहुत अहम है। शायरी का ताल्लुक स्टेज से है। शायरी में वो बात कर दी जाती है आमतौर पे कि जो कई सफ़ात में नहीं होती, कभी कभी 100 सफ़ात में नहीं होती, वो हम एक मिसरे में या एक शेर में कह देते हैं। हम उसी शायरी के हवाले से कुछ लखनऊ की गुफ्तगू कर रहे हैं, माजी के हवाले से और कुछ हाल के हवाले से। माजी में बड़े मरंजा मरंज शायर थे यहाँ। जनाब मकसूद हुसैन फ़िरोज़ निज़ामी ने कहा कि ये बज़्म लखनऊ है, यूँ न ले जाएंगे हम उनको। ये बज़्म लखनऊ है, यूँ न ले जाएंगे हम उनको, कहीं से कर्ज ही ले आएँ कुछ शाइस्तापन पहले। तो अगर आदमी के अंदर शाइस्तगी नहीं है तो वो शाइस्तापन तो अपने अंदर पैदा ही कर ले। इसी लखनऊ में एक शायर थे नसीम अख्तर सिद्दीकी। उन्होंने नात के हवाले से कहा कि शायरी दीन के मनाफी है, मसला ये भी अख्तलाफी है, हाँ मगर बख्शिश गुनाह के लिए नात का एक शेर काफ़ी है। उन्हीं के एक शागिर्द कमाल अदीब जो अभी हैं, जिंदा हैं, हयात हैं, उन्होंने उसी शेर से चिराग दिलाया और कहा कि अगर कबूल रिसालत माब हो जाए, अगर कबूल रिसालत माब हो जाए तो एक शेर ही काफ़ी है ज़िंदगी के लिए। इन्हीं कमाल अदीब ने और भी कई शेर बनाए। इनके उस्ताद यानी उस्ताद सानी दूसरे नंबर पे इनके उस्ताद थे आदिल लखनवी। आदिल लखनवी मिज़ाह के शायर मशहूर हुए, लेकिन बुनियादी तौर से वो संजीदा शायर थे। उन्होंने कहा कि ज़िंदगी एक अदा एक हुनर एक कमाल, ज़िंदगी एक अदा एक हुनर एक कमाल, जिनको जीना नहीं आता है वो मर जाते हैं। दरअसल ये भी उन्होंने चिराग जलाया है। असल शेर है जिगर मुरादाबादी का। उन्होंने कहा था, ये मिसरा काश हर नक्शे दरो दीवार हो जाए, ये मिसरा काश हर नक्शे दरो दीवार हो जाए, जिसे जीना है मरने के लिए तैयार हो जाए। आदिल ने वहीं से चिराग रोशन किया, लेकिन इस तरह रोशन किया कि उनका चिराग अपनी जगह उसकी रोशनी बरकरार है। आदिल लखनवी ने उनका कलाम जो भी था संजीदा,
وہ کہیں نہ کہیں ان کے اپنوں نے یا ان کے قریب رہنے والوں نے، کہا جاتا ہے ٹکسالی زبان ہے کہ چر لیا، چرا لیا یا ختم کر دیا، اس لیے کہ عادل کا کوئی سنجیدہ مجموعہ نہیں چھپا، پیٹ کی ضرورت نے ان کو مزاح نگار بنایا، اس میں وہ بہت کامیاب ہوئے۔ انہوں نے یہ بھی کہہ کے چونکایا کہ چشمہ لگا کے رات میں سوتے ہیں اس لیے، چشمہ لگا کے رات میں سوتے ہیں اس لیے، چشمے بغیر خواب نہ دھندلا دکھائی دے۔ زمانے ہی میں آفتاب لکھنوی تھے، آفتاب نے اس زمانے میں کہا کہ مولوی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ صاحب مولوی کا کاٹے کا منتر نہیں ہوتا ہے کہ دو چار مولوی جو اسے آ کے گھیر لیں، نالے میں گھس نہ جائے تو شیطان کیا کرے۔ اسی زمانے میں پروفیسر ولی الحق انصاری ادب کے حوالے سے، نثر کے حوالے سے، شاعری کے حوالے سے بہت اہم نام ہے۔ انہوں نے ایک نشست میں یہ شعر کہا، اگر حلال ہے کھانا خود اپنے بھائی کا گوشت، یہ ایک حدیث کی روشنی میں، اگر حلال ہے کھانا خود اپنے بھائی کا گوشت تو پھر شراب کے پینے میں کیا برائی ہے۔ یہ شعر ان کا پسند کیا گیا اور اخبار کی ہیڈنگ بنا۔ یہیں ایک شاعر تھے بشر فردوسی، بالکل غیر پڑھے لکھے شاعر تھے، لیکن عادل لکھنوی جو بہت مقبول تھے اور جگر کے ساتھ اکثر مشاعروں میں جایا کرتے تھے۔ علی گڑھ میں پوچھا جاتا تھا جب کبھی وہ ٹرین سے اترتے اکیلے پہنچتے کہ جگر صاحب کیا دل آئے ہیں، تو وہ ازراہ مذاق کہتے تھے کہ جہاں جگر ہے وہاں دل بھی ہوگا۔ تو انہی دل لکھنوی کے یہاں دل نواز بیوری بناتے بناتے، شعراء کی صحبت میں، ان کی سنگت میں، ان کی تربیت میں رہتے رہتے وہ شاعر بن گئے بشر فردوسی۔ ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے، لیکن شعر بڑا اچھا انہوں نے دیا کہ ایک چہرہ ہے مگر ہے تو یہ اپنا چہرہ، ایک چہرہ ہے مگر ہے تو یہ اپنا چہرہ، سینکڑوں چہرے تو ہوتے ہیں اداکار کے پاس۔ اسی شہر میں ایک شاعر تھے عبدالغنی خان ہمسر قادری، نعت کے حوالے سے بہت شہرت ان کو ملی، لیکن غزلیں بھی خوب خوب کہتے تھے۔ انہوں نے یہ شعر کہا کہ برق طبعی کیا کرے، شعلہ مقالی کیا کرے، برق طبعی کیا کرے، شعلہ مقالی کیا کرے، دل ہی جب تاریک ہو روشن خیالی کیا کرے۔ یا انہوں نے یہ غزل بھی کہی جس میں ان کی زندگی کا عکس ہے کہ کیوں ہم پہ یہ شک ہے کہ وفادار نہیں ہیں، ہم اہل محبت ہیں اداکار نہیں ہیں، پرسش نہ کیا کیجئے بیمار سمجھ کر، حالات سے مجبور ہیں بیمار نہیں ہیں۔ ہمسر قادری صاحب کے بعد اقبال میسر رائے بریلوی کا نام آتا ہے۔ ان کا تعلق رائے بریلی سے تھا، اقبال علی میسر رائے بریلوی ان کا نام تھا، محکمہ کسٹم اینڈ ایکسائز سے وابستہ تھے، سپرنٹینڈنٹ کے عہدے سے ریٹائر ہوئے، پھر لکھنؤ میں ان کا جو نکاح ثانی کیا اس حوالے سے وہ لکھنؤ میں رہے، یہیں انہوں نے دم توڑا، یہیں ان کا مدفن ہے۔ اور یہ شعر ان کے لیے زیب دیتا ہے، اس لیے کہ قریب 35 شاگرد انہوں نے چھوڑے۔ شعر کہتے ہیں کہ میں وہ سورج ہوں اگر ڈوبا تمہارے شہر میں، تم کو روشن چاند تارے کہکشاں دے جاؤں گا۔ ان کا شعر یہ بھی پسند کیا گیا کہ ہیں ہمارے دم سے ہی تہذیب کی قدریں یہاں، ہم نہ ہوں گے تو کہو گے شہر سنا ہے بہت۔ یا انہوں نے یہ شعر بھی کہا کہ روح تو میری فرشتے خود اٹھا لے جائیں گے، روح تو میری فرشتے خود اٹھا لے جائیں گے، اس زمین کو جسم کا خالی مکان دے جاؤں گا۔ یا بزم نور میں انہوں نے یہ شعر کہہ کے چوکایا جو صداقت میں مبنی ہے کہ مٹی کا ہے چراغ مگر پھینکیے نہیں، مٹی کا ہے چراغ مگر پھینکیے نہیں، جب تیرگی بڑھے گی بہت کام آئے گا۔ یا انہوں نے یہ شعر کہا کہ اس مختصر حیات پہ اترائیے نہیں، دو ہچکیوں میں تارے نفس ٹوٹ جائے گا۔ عنایت اللہ حسنی، عنایت زید پوری، یہ بھدیوا میں ٹیلی فون ایکسچینج کے بالکل سامنے رہتے تھے اور بہت انہوں نے زمینی شعر کہے، پرانی چال میں بھی اچھے شعر کہتے تھے۔ اور یہ شعر کہا کہ آج شمع پروانہ ختم ہو چکا ہے لیکن ماضی کا استعارہ یہی تھا۔ سیاہی شب کی بڑھ جاتی ہے جب ساون کی راتوں میں، سیاہی شب کی بڑھ جاتی ہے جب ساون کی راتوں میں، فضا میں ایک ننھا سا پتنگا کام آتا ہے۔ یہ ہمارے بچے لفظیات سے محروم ہیں، لیکن اگر یہ لفظیات شاعر بھی چھوڑ دیں تو شاید مطلوب ہو جائے اور یہ ادب کا بڑا خسارہ ہوگا۔ آج کی لفظیات سے ہمیں گریز نہیں کرنا چاہیے، لیکن ماضی سے بھی آنکھیں نہیں چرانا چاہیے۔ انہوں نے یہ شعر بھی کہا کہ باریک مسئلے جو مذاہب کے ہیں انہیں، باریک مسئلے جو مذاہب کے ہیں انہیں ہرگز بیان نہ کیجیے جاہل کے سامنے۔ یا انہوں نے یہ شعر کہا کہ کم ظرف کی زبان پہ آ جائے گا ضرور، کم ظرف کی زبان پہ آ جائے گا ضرور، جو بھی سلوک اس نے کیا ہے کسی کے ساتھ۔ اسی شہر میں ایک شاعر تھے ظفر شہیدی جو مرحوم ہیں، اور انہوں نے کئی خوبصورت شعر کہے، بلکہ کئی درجن شعر کہے۔ یہ بالخصوص یہ شعر کہ وہ خوش لباس منافق مزاج شہر کے لوگ
وہ خوش لباس منافق مزاج شہر کے لوگ میرے خلاف تیرے کان بھر گئے کہ نہیں. یا وہ کہتے ہیں کہ ہمارے شہر کی تہذیب ڈھونڈنے والوں، ہمارے شہر کی تہذیب ڈھونڈنے والوں، جدھر ہیں ٹاٹ کے پردے ادھر گئے کہ نہیں. ظفر شہیدی صاحب بعد میں رباب رشیدی صاحب کے شاگرد بنے، اور رباب صاحب نے بہت سے شاگرد تیار کیے. رحمت رسول، رحمت لکھنوی، امتیاز علی راز بھارتی، ظفر شہیدی جن کا میں نے ابھی نام لیا، اور سلیم تابش، یہ انہی کے دامن سے وابستہ ہیں. رباب صاحب کا ایک شعر سماعت فرمائیں کہ اپنی خوش ذوقی پہ ایک الزام ہو کر رہ گئے، اپنی خوش ذوقی پہ ایک الزام ہو کر رہ گئے، نام والے تھے برائے نام ہو کر رہ گئے. ایک صاحب تھے اشرف مالوی. اشرف مالوی کے تعلق یہ ملی آباد کے قریب ایک قصبہ ہے مال، وہاں سے تھا. وہ پہلے لکھنؤ میں رہتے تھے، بعد میں وہاں منتقل ہو گئے اور وہیں ان کا مسکن و مدفن ہے. انہوں نے ایک بزم میں یہ شعر کہا کہ بوڑھی آنکھوں کی آج قدر کرو، بوڑھی آنکھوں کی آج قدر کرو، کل نہ دیکھے گا راستہ کوئی. اسی شہر میں ایک شاعر تھے عارف صاحب. عارف صاحب نے لکھنؤ کی انجمنوں کے لیے جتنا کلام کہا، اس وقت میں 10 شاعر مل کے اتنا کلام کہتے تھے. عارف صاحب کا غزل کا مجموعہ نہیں شائع ہو سکا، لیکن مدح صحابہ کے حوالے سے وہ مشہور ہوئے. اسی شہر میں یونس رحمانی، مہکش یوسفی، شکیل شمشی جو آج انقلاب سے وابستہ ہیں. شکیل شمشی صاحب کے ایک قطعہ سماعت فرمائیں کہ یہ سیاست کی نامراد ہوا. شمشی صاحب جو ہیں یہ اسی خانوادے کے ہیں، مجتہدین کا خانوادہ جو مشہور ہے لکھنؤ میں، جس سے ساغر نظامی اور ناظر خیامی جیسے بے پناہ مقبول شاعر پیدا ہوئے. اسی میں شکیل شمشی صاحب بھی اسی خانوادے میں لوٹ پوٹ کے جوان ہوئے. شعر ان کا قطع یوں ہے کہ یہ سیاست کی نامراد ہوا، یہ سیاست کی نامراد ہوا آ گئی مسجدوں کے گنبد تک، پہلے مسجد تلک ہی ہوتی تھی، اب ہے ملا کی دوڑ مسند تک. یا بلکہ یوں ہے کہ پہلے مسجد تلک ہی ہوتی تھی، اب ہے ملا کی دوڑ سنسد تک. یعنی کل کا ملا آج کا سیاسی رہبر بننا چاہتا ہے، رہبری تو اس کو کرنا چاہیے لیکن قرآن و حدیث کے حوالے سے کرنا چاہیے. وہ بازیگری اور وہ گھٹیا پن جو ہمارے سیاسی لیڈروں میں آ چکا ہے وہ اس میں نہیں ہونا چاہیے. اسی شہر میں ایک شاعر تھے مشتاق پردیسی، خاصدان کے عنوان سے ان کا ایک مجموعہ بھی آیا. ان کی شاعری کو مقبول و محبوب ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے اپنی شاعری کی خود قدر نہیں کی، لہٰذا ایسے لوگ کم ملیں گے جو ان کے شعر بھی سنا سکیں. لیکن یہ راشٹری سہارا سے وابستہ رہے اردو حصے سے، اور اس میں بڑے عہدے پر فائز تھے. جب وہ نکلا تو اول دن سے آخر دن تک وہ اس کے ساتھ رہے. ڈاکٹر شوق اسیر رامپوری کا تعلق لکھنؤ رامپور سے تھا، لیکن وہ لکھنؤ میں کافی عمر انہوں نے کافی وقت گزارا. یہاں ان کے سمدھی رہتے تھے شاہ رامپوری صاحب، ان کے گھر پر ان کا قیام رہتا. ان کا ایک شعر سماعت فرمائیں کہ بدل سکا ہے نہ اب تک مزاج پتھر کا، بدل سکا ہے نہ اب تک مزاج پتھر کا، یقین نہ ہو تو کوئی آئینہ تلاش کرو. اسی شہر میں طارق قمر جو جماسال شاعر ہیں، ETV اردو سے وابستہ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، مہذب ہیں، اچھے خانوادے کے ہیں، اور بظاہر ان کا انکسار متاثر کرتا ہے. کم وقت میں زیادہ ترقی کی ہے، اور ان کی ترقی پہ جلنے یا حسد کی کوئی معقول وجہ بھی نہیں ہے. ان کا ایک شعر مجھے بہت پسند آیا. شعر تو ان کے بہت سے پسند کیے جاتے ہیں، لیکن چلتے ہوئے شعر نہ پڑھ کے میں وہ شعر پڑھتا ہوں جو ان کا مقطع ہے کہ تاریخ کتنی بار کہا سچ کہنا چھوڑ، تاریخ کتنی بار کہا سچائی تحریر کو کڑوا کر دے گی. اسی طرح کے حقیقت مبنی وہ شعر کہتے ہیں. یا انہوں نے یہ بھی کہا کہ نظر نظر سے ملا کر کلام کرایا، نظر نظر سے ملا کر کلام کرایا، غلام شاہ کی نیندیں حرام کرایا. یا انہوں نے یہ شعر بھی کہا کہ ہماری پیاس کو مجبوریوں کا نام نہ دو، ہماری پیاس کو مجبوریوں کا نام نہ دو، ہم اپنے پاؤں سے چشمے نکال دیتے ہیں. اسی شہر میں انبر بہرائچی صاحب قیام پذیر ہیں، بلکہ اب وہ یہی ان کا مسکن ہے. بہت خاموش طبع آدمی ہیں، لیکن قلم ان کا ہمیشہ چلتا رہا، اپنے جلوے بکھیرتا رہا، اور ایسے موضوعات پر انہوں نے قلم اٹھایا جس میں عام طور پہ اردو والوں کے پر جلتے ہیں. اس صلاحیت کا شاعر جب یہ شعر کہتا ہے تو داد دیے بغیر نہیں رہ سکتا انسان یا سننے والا کہ کانچ کی چھت پر دہکتی دھوپ تھی بکھری ہوئی، کانچ کی چھت پر دہکتی دھوپ تھی بکھری ہوئی،
थी बहुत फुर्सत मगर हम चैन से सोए कहाँ। इसी शहर में नसीम अख्तर सिद्दीकी जो उस्ताद शायर थे, जिनकी किताब कायनात के नाम से संजय मिश्रा शौक, जो उनके लायक तरीन शागिर्द हैं, उन्होंने शाये की और उसका रस्म इजरा हुआ, जिसमें फजल इमाम साहब, प्रोफेसर शादी बदौलवी साहब, अहमद इब्राहिम अलवी साहब, सूफी सैयद अली साहब और दीगर मुफक्कीरीन अदब मौजूद थे। वो बहुत खुल के गुफ्तगू हुई थी। फजल इमाम साहब जब तक हयात रहे तो हर महफिल में गुफ्तगू किसी मौजू पे हो, शायरी किसी की हो, इजरा किसी को हो, नसीम अख्तर सिद्दीकी की शायरी और उनकी खूबियों को बयान करना नहीं भूलते थे। यही शायरी और फनकार की मेराज है। उन्होंने कई शेर कह के चौंकाया। उन्होंने कहा कि अमीर शहर ने कहा मुझे खुदा कहा करो, अमीर शहर ने कहा मुझे खुदा कहा करो, मैं टूट कर बिखर गया मगर खुदा कहा नहीं। उन्होंने ये शेर भी कहा कि अब इसके बाद अलग रास्ते अलग मंजिल। कभी कभी ये कैफियत भी पैदा होती जिसके साथ हम चलते हैं, उसी से हमको एक लगता है कि हम इससे अलग हो जाएं तो बेहतर है। उस मंजिल पे शायर कहता है कि अब इसके बाद अलग रास्ते अलग मंजिल, तुम्हारे साथ अभी तक निभाह मैंने किया। या उन्होंने ये भी कहा कि दो चाहने वालों में दूरी भी ज़रूरी है, दो चाहने वालों में दूरी भी ज़रूरी है, क्या तुमने नहीं देखा दरिया के किनारों को। उन्हीं के शागिर्द संजय मिश्रा शौक हैं, जवां साल हैं, शायरी करते हैं, बहुत तेज़ रो अदब के शहसवार हैं, नस्र भी लिखते हैं, शायरी भी करते हैं। उन्होंने एक शेर कहा जो बहुत पसंद किया जाता है, मैं अक्सर निज़ामत में पढ़ता हूँ, हवाले में पेश करता हूँ कि ये बात किसी मुसलमान ने कही होती तो इतनी दमदार न होती, लेकिन एक पंडित कह रहा है। उन्होंने कहा कि हालात की जंजीर में कसने लगे आंसू, हालात की जंजीर में कसने लगे आंसू, गुजरात कहा था कि बरसने लगे आंसू। या उन्होंने नात में रुबाई में ये शेर कहा कि हासिल है मुझे उनकी गुलामी का शरफ, सूरज मेरे आंगन से निकल सकता है। वही शायर कहता है कि मुफ्त इस बाजार में मुर्दा कोई ढोता नहीं। ये हकीकत हाल है कि मुफ्त इस बाजार में मुर्दा कोई ढोता नहीं, हर कदम पर वक्त की आवाज़ है पैसा निकाल। नसीम अख्तर सिद्दीकी के एक और शागिर्द हैं जनाब साहिल आरफी, जिनको उनके एक मतले से उम्रे की सादत नसीब हुई। मतला यूँ था कि मैं कैसे जाऊँ मेरे पास मालो ज़र न पैसा है, मैं कैसे जाऊँ मेरे पास मालो ज़र न पैसा है, तसव्वुर चल मदीने चल तुझे कब किसने रोका है। इसी शायर ने गज़ल में ये शेर कह के चौंकाया कि मेरा लम्स पाएँ तो बोल उठें अभी बुतकदे के तमाम बुत, मेरा लम्स पाएँ तो बोल उठें अभी बुतकदे के तमाम बुत, मगर ऐ खुदा तेरे खौफ से कभी पत्थरों को छुआ नहीं। इसी शायर ने ये भी शेर इसी गज़ल में कहा कि तेरे नाम के जो अलिफ में ज़म कोई हर्फ है तो वो मीम है, यही मीम मेरी शनाख्त है, कोई मीम जैसा हुआ नहीं। इसी शहर में एक उस्ताद शायर है मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी, जो वक्तन फ़वक्तन हमारी नशिस्तों का हिस्सा रहते हैं। उन्होंने एक हमदिया दीवान, एक नातिया दीवान और एक रुबाइयात का दीवान अदब को दिया। ये उनका बड़ा कारनामा है। और चलते फिरते दीवान की शक्ल में जनाब हैदर अलवी, इरफान लखनवी, क़ारी शमशेर, डॉक्टर इखलाक, अफजल लाहौरी और न जाने कितने उनके शागिर्द हैं जो उनके बाद भी रोशनी बिखेरते रहेंगे। उनका ये शेर मुझे पसंद है, जो गज़ल ही का शेर है लेकिन इसमें मजहबी फ़िक्र है, मजहबी रमक और चमक दमक है। शेर यूँ है कि किसी ने सुबह बड़े प्यार से कहा था उठो, किसी ने सुबह बड़े प्यार से कहा था उठो, महक रही है फ़ज़ा में अज़ान की खुशबू। उन्हीं के शागिर्द हैदर अलवी साहब ने ये शेर कहा कि वो हवेली पी गई जो मेरे पुरखों का लहू, वो हवेली पी गई जो मेरे पुरखों का लहू, वक्त के हाथों से उसका टूटना अच्छा लगा। या उन्होंने ये शेर कहा, ये मौजू दूसरों के यहाँ भी है लेकिन जनाब हैदर अलवी के यहाँ ज़्यादा निखर के सामने आया, इसलिए इस शेर का जिक्र भी ज़रूरी है। वो कहते हैं कि हमारा दिल तो ये मिलता है चंद लोगों से, हमारा दिल तो ये मिलता है चंद लोगों से, मगर ये हाथ सभी से मिलाना पड़ता है। इसी तरह के खूबसूरत शेर जनाब इरफान लखनवी कहते हैं। वो फरमाते हैं कि उछाल देते हो दस्तार बरसरे महफिल, उछाल देते हो दस्तार बरसरे महफिल, ये तुमने तर्ज़े सहाफ़त अजब निकाला है। या उनका ये शेर पसंद किया गया, नसीम अख्तर सिद्दीकी, मेराज फैज़ाबादी और दीगर असातिज़ा ने पसंद किया और खुल के तारीफ़ की। हम जब कोई दीप जलाने लगते हैं, घर के अंधेरे शोर मचाने लगते हैं,
इसी तरह के खूबसूरत शेर न सिर्फ इरफान लखनवी बल्कि उनके एक और मनंजा शागिर्द मौलाना कमर सीतापुरी, वो लखनऊ में रहते हैं पिछले 35 साल से, लेकिन ये उनका झूठा शेर बहुत मशहूर हुआ। और मशहूर इसलिए हुआ कि इसमें सदाकत की चमक भी है, हकीकत है। वो फरमाते हैं कि फिर लौटना पड़ेगा हमें गाँव की तरफ, फिर लौटना पड़ेगा हमें गाँव की तरफ, शहरों में ज़िंदगी के उजाले नहीं रहे। ये मौजू ऐसा है कि जनाब तशना आलमी के यहाँ बहुत ज़्यादा था और होना भी चाहिए। उनका ताल्लुक़ गोरखपुर के किसी गांव से था, गालिबन सेलमपुर से, और जब वो लखनऊ आए तो पहले गोरखपुरी ख़ुद को लिखते थे, बाद में आलमी हुए। वो आलमी इंटरनेशनल तौर पे मशहूर तो नहीं हो पाए, यानी अपनी चलत फिरत या कहना चाहिए कि वो ममालिक गैर कम गए, सिर्फ एक मुल्क गए कुवैत, उसके अलावा कहीं नहीं जा सके। लेकिन उनकी शायरी जो मशहूर शोरा हैं उनसे कहीं ज़्यादा मशहूर हुई नाज़िमीन मुशायरा के हवाले से। उन्होंने कहा था, गांव का पस उन्होंने मंजर खींचा है, उन्होंने कहा कि हटो हटो कांधे से आंसू पोंछ डालो, वो देखो रेलगाड़ी आ रही है और मैं तुमको छोड़कर हरगिज़ न जाता, गरीबी मुझको लेकर जा रही है। या गांव गांव के यहाँ दर्द यूँ है कि गांव घर जब से छुटा शहर में आया तशना, गांव घर जब से छुटा शहर में आया तशना, हुजराए दिल को ही चौपाल बना रखा है। या उन्होंने ये शेर कहा कि हम अपने गांव से जब शहर आने लगते हैं, हम अपने गांव से जब शहर आने लगते हैं, तमाम रास्ते वापस बुलाने लगते हैं। गांव के शेर तकरीबन 50 उनके यहाँ मिलते हैं। लखनऊ पे एक अछूता शेर उन्होंने कहा कि आए मेरे गांव अब तू मेरा रास्ता न देख। इसमें गांव का दर्द है और लखनऊ की खूबी का बयान है। आए मेरे गांव अब तू मेरा रास्ता न देख, मैं लखनऊ की भूल भुलैया में खो गया। जनाब मिर्ज़ा शाहिद साहब के शागिर्द क़ारी शमशेर आलम भी हैं, उन्होंने भी खूबसूरत शायरी की। नात के हवाले से वो बहुत मकबूल हुए और मकबूल होना चाहिए, इसलिए कि क़ारी कुरान एक हाफ़िज़ कुरान के सीने में जो किताब है वही किताब तो है जिसमें दुनिया की तमाम राहें खुल जाती हैं और वो जो मसदूद रास्ते हैं, जो खुफिया रास्ते हैं, वो भी वाह हो जाया करते हैं, रोशन हो जाया करते हैं। बहरहाल मैं चलता हूँ। इसी शहर में सलीम ताबिश हैं जो डॉक्टर मिराज के शागिर्द हैं, मौलाना यकीन फैज़ाबादी हैं, इन सब के शागिर्द पैदा हो चुके हैं। इस तरह डॉक्टर मिराज को दादा उस्ताद भी कहा जा सकता है। अबरार सालिम हैं। अब मैं साइंस सदनपुरी एक उस्ताद थे, उन्हीं पे अपनी बात तमाम करता हूँ। मैंने कोशिश की है कि कम गुफ्तगू की जाए, आपका वक्त कम ज़ाया किया जाए, लेकिन कुछ माजी के शोरा और कुछ हाल के शोरा से आपको मुतारफ़ कराया जाए। ये सिलसिला यहीं बंद नहीं होगा बल्कि चलता रहेगा। अब मैं चलता हूँ साइंस सदनपुरी साहब की तरफ। साइंस सदनपुर एक जगह है, कस्बा है, उसी से उनका ताल्लुक़ था। साइम साहब का उस्ताद शायर थे, बहुत से लोग इनसे वाबस्ता थे। एक पूरी कहकशां इन्होंने अदब की बिखेरी, जिसमें मिस्टर लखनवी, कैसर वारसी, सलमान अब्बासी और बहुत से अंधेरे उजाले में इनसे इस्तेफादा करने वाले। कैसर वारसी साहब ने ये शेर कह के चौंकाया कि मकाबिल गर्चे दुश्मन हो मगर हम लखनऊ वाले किसी भी हाल में लहजे को बाजारी नहीं करते। मिस्टर लखनवी ये क़ता अक्सर पढ़ते थे और बहुत मशहूर हुआ कि करीब ही में नहीं दूर दूर होता है, करीब ही में नहीं दूर दूर होता है, किसी में इज्ज किसी में गुरूर होता है। और बता रहा है ये सदियों का तजर्बा मिस्टर, हर आदमी में सड़ीपन ज़रूर होता है। राम प्रकाश बेखुद भी इन्हीं के शागिर्द हैं और ये नाम छूट रहा था, ये बहुत अहम नाम है राम प्रकाश बेखुद का। बेखुद साहब ने शायरी तो साइम साहब से सीखी, लेकिन इनकी डेग के चावलों में जो महक है वो इनकी अपनी है, प्याले इनके अपने हैं। वो कहते हैं कि हवा चराग बुझाती नहीं जलाती है, हवा चराग बुझाती नहीं जलाती है, यकीन आए तो सांसों को रोक कर देखो। तो उन्होंने एक लॉजिक, एक फ़लसफ़ा आपके सामने पेश किया। आमतौर पे हम ये कहते हैं कि चराग को हवा बुझा देती है, लेकिन उन्होंने बात दूसरे अंदाज से पेश की। मुसव्विर लखनवी बहुत अहम नाम था शहर अदब का। नात के कई मजमूए, गज़ल के मजमूए उन्होंने छोड़े। चौधरी अब्दुल सत्तार हामिद उस्ताद शायर थे, जिन्होंने हर महीने 2 नशिस्तें की 15 रोज़ा की शक्ल में। और कमाल ये था कि एक कप चाय पे 150 शेर वो सुनाते थे। तकरीबन 5 बड़े बड़े उन्होंने दीवान नहीं बल्कि कुल्लियात छोड़ी हैं। उनके शागिर्द ऐसा नाज़मी हैं, वो भी काबिल ज़िक्र हैं। इन सब पे गुफ्तगू होगी, तफसील से होगी और बाद में होगी।
لرن آن لائن کی جانب سے آپ سے بس اتنی التجا ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں جس سے ہماری ہر ویڈیو آپ تک اپلوڈ ہونے کے ساتھ ہی پہنچ سکے۔ شکریہ۔